अस्सलाम वालेकुम। पोल्ट्री बर्ड्स को रानीखेत और आईबी जैसे जानलेवा वायरसेस से महफूज रखने का आसान तरीन अमल इस वैक्सीन का इस्तेमाल है, जो एनडी और आईबी दोनों बीमारियों से तहफ़्फ़ुज़ भी फराहम करती है और सस्ते दामों आसानी से मैसर भी हो जाती है। इसे हम स्प्रे बोतल के ज़रिए भी इस्तेमाल में ला सकते हैं, नाक या आँख में कतरा डालकर भी, या फिर पानी में शामिल करके पिलाने से भी परिंदों में एनडी और आईबी के खिलाफ मदाफ़त यानी इम्यूनिटी पैदा करवाई जा सकती है। अपने परिंदों को इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस बीमारी से बचाने के लिए आपको वेटनरी क्लिनिक से IBMA5 के नाम से लाइव वैक्सीन दस्तयाब हो जाती है, और अगर आप रानीखेत से तहफ़्फ़ुज़ के लिए वैक्सीन खरीदते हैं तो वो आपको एनडी क्लोन 30 के नाम से मैसर होगी। लेकिन जब एनडी और आईबी दोनों को कंट्रोल में रखना हो तो MA5 क्लोन 30 खरीदिएगा। फैली हुई मुहल्लिक बीमारियों से परिंदों को बचाना हमारे फ़राइज़ में शामिल होना चाहिए। घरेलू या कमर्शियल चिकन्स रानीखेत या आईबी यानी इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस की जद में तब ही आएंगे जब उनके अजसाम में पहले से ही इकोलाई या दीगर मोज़र जरसूमें मौजूद होंगे, या फिर वो परिंदे जिन्हें हमने वैक्सीन ना करवाई हो, या ऐसा माहौल जिसमें गर्मी ज़्यादा हो, नमी या तो इंतहाई कम या हद से बढ़ जाए। आप जैसे ही आईबी वगैरह जैसे मर्ज में मुब्तला बर्ड को देखें तो सबसे पहले अपनी जरासीम कुशी करके उसे दीगर नॉर्मल परिंदों से अलग करें और ऐसे माहौल में रखें जहां नॉर्मल की निस्बत 1 से 2 डिग्री सेल्सियस ज़्यादा दर्जा हरारत फराहम किया जा सके। यानी पहले जहां बर्ड मौजूद था उधर अगर टेम्परेचर 27-28 डिग्री सेंटीग्रेड था, तो अब इस मुतासरा चिकन को 29 से 30 डिग्री सेल्सियस दर्जा हरारत मुहैया किया जाए। पहला पानी बनाएं जिसमें बुखार से निजात वाला सिरप और मेंटोफिन या ब्रोमैक्सिन शामिल करें। दूसरे पानी में लाइजोविट या इम्यूनिटी में इजाफा करवाने के लिए कोई भी मरकब इस्तेमाल में लाएं। तीसरे पानी में एमॉक्सिसिलिन या डॉक्सीसाइक्लिन ऊपर लिखी हुई मिकदार के मुताबिक पानी में मिक्स करें, और अगर चौथा पानी बनाना पड़े तो उसमें सोडियम सैलिसाइलेट 1 ग्राम 1 लीटर पानी के हिसाब से इस्तेमाल करवाइएगा। इसी रूटीन को लगातार 5 दिनों तक जारी रखें और इस दौरान नमी 65 से 75% के दरमियान रखिएगा। मुतासरा चिकन को मज़ीद किसी किस्म के तनाव का शिकार ना होने दें, क्योंकि पहले से ही वायरस की वजह से बर्ड शदीद स्ट्रेस में है। अब इस सारी ट्रीटमेंट और ज़रूरी इक़दामात का ताल्लुक आईबी या एनडी जैसे अमराज के खात्मा के साथ बिल्कुल भी नहीं है। ये सिर्फ इमदादी इलाज यानी कि सपोर्टिव ट्रीटमेंट है, जिसे हम अपने बर्ड को मज़ीद नढाल और लागर होने से बचाने के लिए इस्तेमाल में लाएंगे। वायरस चंद दिनों से लेकर हफ्तों तक और चंद हफ्तों से लेकर महीनों तक बर्ड में रह सकता है। इसीलिए बीमारी की शिद्दत का दौरोमदार इन अवामल पे भी होता है कि जिस बर्ड पे वायरस ने हमला किया है उसके जिस्म का कौन सा हिस्सा या कौन सा निज़ाम इस वायरस से मुतासर हुआ है, वायरस की कौन सी स्ट्रेन थी, कौन सी किस्म थी, जिस बर्ड पे उस वायरस का हमला हुआ है उसका इम्यून स्टेटस, मदाफ़ती निज़ाम कितना मजबूत था, आप अपने बर्ड को कौन सी और कितनी ग़िज़ा दे रहे थे, और आया कि बर्ड्स पहले से किसी तनाव का शिकार थे या कि नहीं। अगर हम सिर्फ आईबी की बात करें तो ये निज़ाम तनफ़्फ़ुस, निज़ाम और निज़ाम अखराज के मुख्तलिफ हिस्सों को मुतासर करेगी। अगर सांस के निज़ाम में हल्का फुल्का इन्फेक्शन आता है, सिर्फ अंदर की जनब थोड़ा सा रेशा बनता है, आगे की जनब छोटा सा प्लग बन जाता है, और हमारी जनब से हल्की फुल्की ट्रीटमेंट थोड़ी सी जिम्मेदारी की वजह से हम इसे चंद ही दिनों में ख़त्म कर देते हैं, बर्ड नॉर्मल हो जाता है, तो ऐन मुमकिन है कि वायरस से जल्द ही छुटकारा मिल जाए। लेकिन अगर वायरस की स्ट्रेन, वायरस की टाइप वो वाली है कि जिसकी वजह से निज़ाम तनफ़्फ़ुस और निज़ाम अखराज के गुर्दे बुरी तरह से मुतासर होने लगते हैं, तो मुमकिन है कि वायरस काफ़ी अरसे तक उस बर्ड में मौजूद रहे। एनडी वायरस न्यूकेसल डिजीज़ की बात करें तो इसकी आगे मज़ीद 3 बुनियादी बड़ी अक़साम होती हैं, एक सबसे कम नुकसान करने वाली, एक दरमियानी और एक किस्म सबसे ज़्यादा नुकसान करने वाली। अब ये हमारी और हमारे चिकन्स की किस्मत पे है कि कौन सी स्ट्रेन बर्ड्स पे हमलावर होती है, तो एन इसी पे दारोमदार होगा कि कितनी जल्दी हम जो इक़दामात उठा रहे हैं और जो ट्रीटमेंट कर रहे हैं उससे हमारा बर्ड सेहतयाब होना शुरू हो जाएगा। अगर चिकन की इम्यूनिटी अच्छी थी, मदाफ़ती निज़ाम ज़बरदस्त किस्म का था, चाहे ग़िज़ा के ज़रिए इम्यून स्टेटस मजबूत रखा गया या अच्छे माहौल के ज़रिए, तो वायरस से जल्द ही निजात मिल जाएगी। अगर आपके परिंदे अपने जिस्मानी वज़न और उम्र के हिसाब से ग़िज़ा पूरी मिकदार में खा रहे हैं, तो ऐसी सूरत हाल में परिंदे किसी भी वजह से मुतासर हो जाते हैं, तो उन्हें रिकवर करना, ठीक करना निस्बतन आसान रहता है बनिस्बत उन बर्ड्स के जो पहले से ही ग़िज़ाइयत कम खा रहे थे, किसी न किसी स्ट्रेस का शिकार थे।
ان کے اجسام میں ایکولائی، مائکوپلازما اور دوسرے بیکٹیریا کی وجہ سے پہلے سے ہی اندر مختلف اعضاء، مختلف ٹیشوز، مختلف نظام متاثر ہونا شروع ہو گئے تھے، اور پھر اس کے بعد رانی کھیت یا آئی بی جیسے وائرسز نے حملہ کیا، اٹیک کیا۔ اگر آپ دیگر جرثوموں کو کنٹرول میں رکھ لیں، صفائی ستھرائی بہترین قسم کی ہو، ویکسینز پہ کوئی سمجھوتا نہ کریں، بایو سیکیورٹی جس کا پولٹری کے ساتھ گہرا تعلق ہوتا ہے اس پہ اچھی طرح سے عمل پیرا رہے ہیں، تو یقینی طور پہ اس طرح کے مہلک امراض سے کہ جن کی کوئی ریگولر باقاعدہ قسم کی ٹریٹمنٹ ہمارے پاس دستیاب نہیں ہے، محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ آغاز میں جو آپ کے ساتھ درجہ حرارت بڑھانے والی بات کی تھی وہ اس لیے کیونکہ جیسے ہی کوئی وائرس آپ کے برڈ پہ حملہ کرتا ہے تو اس کے بعد متاثرہ برڈ کو نسبتاً ایسا ماحول درکار ہوتا ہے کہ جس میں تھوڑا سا ٹمپریچر زیادہ ہو لیکن اتنا بھی زیادہ نہ ہو کہ برڈ پینٹنگ کرنے لگ جائے۔ ایک تو وہ پہلے سے ہی مشکل سے سانس لے رہا ہے، اور دوسرا اب گرمی کی شدت کی وجہ سے اس کے اندرونی اعضاء بھی گرم ہونے لگیں، تو ایسی کنڈیشن میں ہم برڈ کو کھلا پلا بھی نہیں سکیں گے۔ ہم جلد ہی چکن کو نارمل ماحول میں لا کے اس کو کسی نہ کسی غذا کی طرف لائیں گے تاکہ اس کی قوت مدافعت کو کسی طرح سے بحال کیا جا سکے۔ بخار والا سیرپ اس لیے تجویز کیا کیونکہ جب بھی کوئی وائرس آپ کے فلاک پہ حملہ آور ہوتا ہے تو اس کے بعد برڈز کا نارمل کی نسبت درجہ حرارت بڑھنے لگتا ہے، لہٰذا کوئی بھی اچھا بخار والا سیرپ ہو، وہ ایرینیک ہو یا کوئی اور، اسے آپ اپنے برڈ کو لازمی دیجیے گا۔ مینٹوفن یا برومیگزین کا ذکر اس لیے کیا کیونکہ جیسے جیسے وائرس کی وجہ سے اندر موجود ہوا کی تھیلیاں گدلی ہوتی جاتی ہیں، اندر نظام تنفس مزید جکڑن کا شکار ہو جاتا ہے، ویسے ویسے اندر کی جناب ریشہ اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے، میوکس پہلے کی نسبت بڑھنے لگتا ہے۔ اس میوکس کو، ریشہ کو، رطوبت کو باہر نکالنے کے لیے آپ کو کوئی اچھا برونکو ڈائلیٹر چاہیے، وہ آپ کو مینٹوفن کی صورت میں ملے، برومیگزین کی شکل میں، آرسلون سپر، ریسپیراف یا پھر کوئی اور، حتیٰ کہ آپ کم پیمانے پہ رکھے برڈز کے لیے وینٹولین بھی استعمال میں لا سکتے ہیں، یا پھر عین ممکن ہے کہ اس مقصد کے لیے سانس میں روانی پیدا کرنے کے لیے آپ کو مارکیٹ سے کسی اور نام سے دوا ملے، لیکن اس میں سالٹ وہ والا ہونا چاہیے جو متاثرہ برڈز کے اجسام سے ریشہ باہر نکالے۔ لائزوویٹ کا یا ایڈک وغیرہ یا دیگر ملٹی وائٹامنز یا امیونٹی میں اضافہ کروانے والے مرکبات کا استعمال اس لیے ضروری ہے کیونکہ وائرس کی موجودگی کی وجہ سے اب آپ کے برڈ کی قوت مدافعت آہستہ آہستہ کمزور ہو رہی ہوتی ہے۔ اسے برقرار رکھنے کے لیے یا کسی حد تک مستحکم کرنے کے لیے آپ کو کوئی نہ کوئی امیون بوسٹر استعمال کرنا چاہیے، چاہے وہ تیار شدہ ہو یا قدرتی طور پہ گھریلو ذرائع کو استعمال میں لایا جائے۔ اینٹی بائیوٹکس کا ذکر اس لیے کیا کیونکہ اینٹی بائیوٹکس نے ان جرثوموں کو، ان سیکنڈری بیکٹیریا کو، پیتھوجنز کو ختم کرنا ہوتا ہے جو اس وائرس کی موجودگی کی وجہ سے، برڈ کے مدافعتی نظام کے کمزور ہونے کی وجہ سے اس کے جسم میں اپنا گھر بنانا شروع کر دیتے ہیں اور برڈ کے جسم کے مختلف پارٹس کو مزید متاثر کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ان بیکٹیریا سے نجات دلانے کے لیے ہمیں کسی اچھی اینٹی بائیوٹک کا باقاعدہ کورس کروانا چاہیے اوپر لکھی ہوئی ڈوز کے مطابق، اور اگر مرض کی شدت زیادہ ہے تو اس دوا کی، اینٹی بائیوٹک کی مقدار کو، ڈوز کو مزید بھی بڑھایا جا سکتا ہے، یعنی مرض پیچیدگی اختیار نہ کرے، برڈ موت کے منہ میں نہ جائے۔ اس کا دور و مدار اس بات پہ ہوتا ہے کہ ہم اس فلاک کی، ان متاثرہ برڈز کی کتنی مدد کر رہے ہیں۔ علامات کے والے سے ذکر کروں تو اگر آپ کی وہ والی مرغیاں انڈے دے رہی ہیں جن پہ وائرس نے حملہ کیا ہے تو ان کے انڈوں کی اشکال بگڑنے لگیں گی، انڈوں پہ جھریاں، پلکوں پہ سوزش، مشکل سے سانس لیتے نظر آئیں گے، منہ کے مختلف حصوں کی سوزش دکھائی دے گی، گرمائش کے ذریعے کے پاس اکٹھے ہوتے ہوئے برڈ دکھائی دیں گے، زیادہ سے زیادہ پانی پئیں گے، ڈائریا، اسہال یعنی موشن میں مبتلا ہوں گے، اکھڑے ہوئے نیچے کی جانب گرے ہوئے پروں کی تعداد میں اضافہ ہوتا دکھائی دے گا، اور انڈوں کی تعداد میں دن بدن کمی ہوتی جائے گی۔ لیکن اس طرح کے چکنز کو بھوک کم لگتی ہے، متاثرہ چکن کو دن بدن کمزوری لاحق ہوتی جاتی ہے، چھینکیں کرتے ہوئے، کھانسی کرتے نظر آئیں گے، اور اگر اموات ہونے لگتی ہیں تو ٹریکیا، ونڈ پائپ یعنی کہ سانس کی نالی میں پلگ بنا ہوا، اندر کی جانب خون اکٹھا ہوا جسے ہیموریجز کا نام دیتے ہیں، رنگت میں تبدیلی، خاص طور پہ اگر آپ کڈنیز دیکھیں، گردے دیکھیں گے تو یہ بے رنگے، ابھرے ہوئے، اپنے مدار سے باہر نکلے نظر آئیں گے، ہوا کی تھیلیاں جنہیں آپ ایئر سیکس کا نام دیتے ہیں وہ گدلی نظر آئیں گی، اوپیک ہوں گی، نیچے کی جانب پھیپھڑے واضح طور پہ نظر نہیں آئیں گے، ایکولائی کی وجہ سے اندر مختلف اعضاء پہ سفید وائٹش سی جلی نظر آئے گی، اور آہستہ آہستہ مختلف اعضاء، سسٹمز
डैमेज होते जाएंगे। ये वाली ND-IB की लाइव वैक्सीन हमारे बर्ड्स को रानीखेत और IB की ऐसी स्ट्रेन से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करती है जो आम तौर पर घरेलू बर्ड्स और पाकिस्तान में मौजूद ढेर सारे कमर्शियल चिकन्स में पाई जाती हैं, यानी कि IB की सीरोटाइप मैसाचुसेट्स, MA5 स्ट्रेन और ND की क्लोन 30 स्ट्रेन। तभी इसको नाम दिया जाता है MA5 क्लोन 30 का। ये एक्चुअली वैक्सीन ND और IB की ही होती है। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।